बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को शैतान करार दिया है और वो कहते हैं कि ये शैतान है। ये खबर पूरी डिटेल आपके सामने रखनी है क्योंकि ये खबर रिपोर्ट की है सुहेल वड़ैच साहब ने। उसके बाद नादरीन शहबाज गिल साहब ने खबर दी है कि जो डीजीसी हैं ISI के डीजीसी फैसल नसीर साहब, जिनको इमरान खान साहब डर्टी हैरी कहा करते थे और इमरान खान साहब ने उनके अपने कत्ल के इल्ज़ामात के ऊपर लगाए और पार्टी के ऊपर जितने जुल्म पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर किए गए थे बाजवा साहब के दौर में, इन्हीं के ऊपर इल्ज़ामात थे। अब उनके और मोहसिन नकवी साहब के दरमियान काफ़ी सारे इख्तलाफात खड़े हो गए हैं। वो क्या हैं वो आपके सामने रखते हैं। और नादरीन मरियम नवाज साहब के हवाले से भी एक खबर सामने आई है कि जापान के अंदर भी वो 2 नंबरी करते हुए पकड़ी गई हैं। जापान के अंदर किस तरह की वो 2 नंबरी कर रही थी वो डिटेल भी आपके सामने रखते हैं। नादरीन सबसे पहले जो बात सुहेल वड़ैच साहब ने की है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नादरीन सुहेल वड़ैच साहब कहते हैं कि फील्ड मार्शल साहब जब अमेरिका और फिर वहाँ से नेटो और ब्रसेल्स के दौरे पर गए थे तो वहाँ पर सुहेल वड़ैच साहब कहते हैं कि उनसे सवाल किया गया था। वैसे तो कहते हैं बहुत सी बातें की थी लेकिन उनसे सवाल किया गया था सियासी हवाले से, कि सियासत के हवाले से सवाल किया गया। तो इसके ऊपर जनरल आसिम मुनीर साहब ने कहा कि सियासी मसलहत जो है उस सियासी मसलहत उसी वक्त ही हो सकती है। यानी ये खसूसी सवाल इमरान खान के बारे में था। तो कहते हैं कि सियासी मसलहत उसी वक्त ही हो सकती है जब सच्चे दिल से माफ़ी मांगने पर बात आए, सच्चे दिल से माफ़ी मांगी जाए। और फिर वो कहते हैं कि इस हवाले से, यानी सुहेल वड़ैच साहब कहते हैं कि पहले तो उन्होंने कहा कि सच्चे दिल से माफ़ी मांगी जाए, फिर वो कहते हैं कि फील्ड मार्शल साहब ने इस हवाले से कुरान पाक के अंदर जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और शैतान और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के हवाले से कुरान की आयत का हवाला दिया जनरल आसिम मुनीर साहब ने, फील्ड मार्शल साहब ने। और सुहेल वड़ैच साहब कहते हैं कि उसके हवाले से उन्होंने कहा कि शैतान को और बहुत से लोगों को बड़े मसाइल थे, यानी शैतान को भी और बहुत से लोगों को बहुत ज़्यादा मसाइल थे, लेकिन दूसरे लोगों ने माफ़ी मांग ली तो वो फरिश्ते बन गए। यानी जनरल आसिम मुनीर साहब ने कहा कि फरिश्तों ने माफ़ी मांग ली तो वो फरिश्ते बन गए, जबकि शैतान ने माफ़ी नहीं मांगी तो वो शैतान बन गए। अब नादरीन ये कह रहे हैं जनरल आसिम मुनीर साहब सुहेल वड़ैच साहब के बकौल। पहली बात है कि नादरीन जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो कोई पाकिस्तान के मालिक थोड़े हैं या उनका घर है जिसके ऊपर वो सबको कहें कि जी मुझसे माफ़ी मांगे। उनसे किस हवाले से माफ़ी मांगी जाए? वो पाकिस्तान के एक आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान वो सरकारी मुलाजिम है, पाकिस्तान की आवाम के मुलाजिम है वो। तो अगर आवाम ने मालिक ने अगर आवाम से यानी मालिक नौकर से माफ़ी मांगे, ये कैसे हो सकता है? और गलती भी नौकर की है क्योंकि नौकर ने ही सारा मुल्क अपने घर को संभाली है। हालांकि घर तो मालिक का था लेकिन चौकीदार ने अगर आके संभाल लिया तो उसके ऊपर माफ़ी वो कैसे मांगे? माफ़ी तो चौकीदार मांगेगा जिसने कब्जा किया हुआ है। फिर वो कुरान की आयत का इसके ऊपर तो हवाला दे रहे हैं। तो इद्दत में जो निकाह का केस हुआ था उसके ऊपर कोई कुरान की आयत नहीं है। जिस तरह औरतों को घसीटा गया और साफियों के साथ जो सलूक किया गया, क्या इसके ऊपर कोई कुरान की आयत नहीं है? लोगों के घरों के अंदर ज़बरदस्ती घुस के जिस तरह पार्टियाँ तब्दील करवाई गई, क्या इसके ऊपर कोई कुरान की आयत नहीं है? इसके ऊपर भी कुरान की आयत का कोई हवाला देना चाहिए था फील्ड मार्शल साहब को। और जिस तरह जना के इल्ज़ाम इमरान खान के ऊपर लगाए गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन की जो सलूक उनके साथ किया गया डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब के हवाले से कोई कुरान की आयत नहीं है। तो ये नाज़रीन इस वक्त सूरत हाल है कि माफ़ी मांगी जाए हमसे, वही मुतालबा जो पुराना है, जो इमरान खान साहब माफ़ी मांगने के लिए तैयार नहीं है। अब नाज़रीन अगली जो खबर है वो शहबाज गिल साहब की खबर है, वो हम आपके सामने रख देते हैं। नाज़रीन आपको याद होगा कि अबसार आलम साहब ने भी 2 दिन पहले एक TV प्रोग्राम में कहा था कि एक ऐसी शख्सियत भी जो 14 अगस्त की अवार्ड शो थी उसके अंदर मौजूद थी जिसने डॉक्टर शहबाज गिल और इमरान रियाज को मुल्क से फ़रार करवाया और उसको अवार्ड नहीं दिया गया। तो उनका इशारा तो है वो DGC जो थे ISI के फैसल नसीर साहब की तरफ था, लेकिन बाद में उन्होंने अपने प्रोग्राम के अंदर कहा कि जी मैं आपके हर सवाल का जवाब देने के लिए पाबंद नहीं हूँ। यानी उन्होंने नाम नहीं लिया लेकिन उनका इशारा उसी तरफ था। और इसी वजह से आपने देखा कि आजकल जो मेजर जनरल फैसल नसीर साहब हैं उनका कहीं नाम भी नहीं इतना लिया जाएगा, ना उनको कोई अवार्ड दिया गया है। तो अब इसी खबर के तसलसल में जो शहबाज गिल साहब है वो कहते हैं कि इस वक्त मोहसिन नकवी साहब क्योंकि वो वज़ीर आज़म बनने की यानी कि उनकी दौड़ में शामिल हैं कि वो वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं और इस हवाले से इस्टेब्लिशमेंट मुकम्मल तौर पर प्लान भी कर चुकी है। जबकि जो फैसल नसीर साहब हैं जो कि इस वक्त मेजर जनरल हैं वो चाहते हैं कि मैं लेफ्टिनेंट जनरल बन जाऊँ और क्योंकि जो DGI SI बनना होता है वो लेफ्टिनेंट जनरल का रैंक उसके लिए होना ज़रूरी है।
تو شہباز گل صاحب کہتے ہیں کہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے لیفٹیننٹ جنرل بن جائیں اور آگے جو DGI ہے اس کا عہدہ سنبھالے، لیکن دوسری طرف محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ اس کو ہر صورت میں رکنے پر تلے ہوئے ہیں کہ ان کو کسی صورت بھی DGI نہیں بننے دینا، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ DGC جو فیصل نصیر صاحب ہیں وہ اس وقت لابنگ کر رہے ہیں کہ پھر اگر محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ مجھے اگر DGI نہیں بننے دیتے یا میری پروموشن نہیں ہونے دیتے تو پھر میں بھی محسن نقوی صاحب کو وزیر اعظم نہیں بننے دوں گا۔ تو یہ بڑی کھینچا تانی جو ہے اس وقت چل رہی ہے، یہ شہباز گل صاحب کی خبر ہے۔ ناظرین اگلی خبر ہے مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے۔ مریم نواز صاحبہ اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں اور وہ گئی ہوئی ہیں جاپان کے دورے پر۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ وہاں پر مختلف ایکسپو ہو رہی ہیں، یعنی معاشی حوالے سے 2 مہینے سے کوئی معاشی سرگرمیاں چل رہی ہیں جس میں بہت ساری معاشی جو سرگرمی ہے، اکانومک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، تو اس کے اندر انہوں نے شرکت کرنی ہے۔ لیکن ایک وہ بہت بڑا، پہلے تو بہت بڑا جہاز لے کے گئی ہیں نیوی کا، ایئر فورس کا بہت بڑا جہاز ہے جس میں بہت بڑی تعداد میں لوگ شامل ہیں، یعنی پوری اپنے خاندان کو اور فیملی کو سب کو جو ٹبر ہے پورے کو لے کے گئی ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ ان کا جو خرچہ ہے وہ پاکستان کے ٹیکس کے پیسوں سے ادا ہونا ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ گئے ہیں، اور پھر ایک جہاز گیا ہوا ہے، پورا اسپیشل جہاز وہ لے کے گئی ہوئی ایئر فورس کا۔ تو ان کے جہاز کے اخراجات بھی ہیں، پھر لوگوں کے کھانے پینے رہائش کے، اور کہا جا رہا ہے کہ بڑے 5 اسٹار ہوٹلس میں وہ قیام کریں گے جو بڑے مہنگے ترین ہوٹل ہیں، یعنی کہ غریب ملک کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے۔ لیکن جو اس کے اندر سے خبر نکل سامنے آئی ہے کہ وہاں پر ایک تقریب رکھی جا رہی ہے، جو وہاں پر موجود نون لیگ کے سپورٹرز ہیں، اور مریم نواز صاحبہ نے اور نون لیگ نے بھی وہاں انسٹرکشن کی ہوئی ہے کہ ایک تقریب کا بندوبست کیا جائے، اور جس طرح یعنی عمران خان صاحب باہر جاتے تھے تو وہ اوورسیز پاکستانیوں کو تقریر کرتے تھے اور وہاں پر ان سے خطاب کرتے تھے، اوورسیز پاکستانیوں نے ملتے تھے، کیونکہ اس وقت نون لیگ میں سے کوئی بھی بندہ جو باہر جاتا ہے تو اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ بھرپور نفرت کا اظہار کرتے ہیں اور ان کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے اب پلان یہ بنایا گیا ہے، تو ایک تو یعنی اوورسیز کا ایک پروگرام کیا جائے جس کے اوپر مریم نواز صاحبہ تقریر کریں گی، اور وہاں پر بڑے بڑے نعرے لگوائے جائیں اور یہ بتایا جائے کہ جو مریم نواز صاحبہ ہے وہ بڑی مشہور ہے۔ لیکن اس کے اندر جو ٹرم اینڈ کنڈیشن رکھی گئی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اچھا، ایک تو وہ کہا گیا کہ جتنے بھی لوگ آئیں گے نا 50 کے قریب لوگوں کو بلایا جائے گا، اور یعنی کہ کوئی بھی بندہ جو ہے جو اندر آئے گا سب سے پہلے اس کی جانچ پرکھ کی جائے گی کہ کسی طریقے سے یہ کوئی PTI کا برکت تو نہیں ہے، عمران خان کا برکت تو نہیں ہے جو عمران خان کے نعرے لگانا شروع کر دے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کی جائے گی کہ کسی کو بھی موبائل فون لانے کی اجازت نہیں ہوگی، موبائل فون کے اوپر سختی سے پابندی ہوگی، کسی قسم کی ویڈیو نہیں بنائی جائے گی، کیونکہ اگر نعرے لگتے ہیں وہاں پر کوئی لوگ آ کے بھی لگا دیتے ہیں تو وہ جو ویڈیو ہے وہ بن نہ سکے۔ اور پھر تیسری حیران کن چیز یہ کی گئی ہے کہ جناب وہاں پر جو ہے جتنے بھی لوگ آئیں گے نا وہ جو جوتے پہن کے آئیں گے وہ تسمے والے بوٹ پہن کے آئیں گے، یعنی کہ جو عام بوٹ ہے وہ نہیں پہن کے آئیں گے۔ اور اس کی لاجک یہ بتائی جا رہی ہے کہ کیونکہ جو عام بوٹ ہوتے ہیں وہ اتار کے جلدی سے مارا جا سکتا ہے، تو یہ بھی خطرہ لگا ہوا ہے کہ کوئی جوتا نہ پھینک دے، تو تسمے والے بوٹ کیونکہ اتارنے میں ذرا ٹائم لگے گا تو سیکورٹی والے اس کو تو پوچھ لیں گے۔ حالانکہ ناظرین یہ بڑی لاجک ہے، حالانکہ تسمے والا بوٹ بھی آرام سے اتارا جا سکتا ہے، لیکن آپ اندازہ کریں کہ جس طرح یہ یہاں پر پنجاب کے اندر مختلف یونیورسٹیز کے اندر جاتی ہیں، یا جو آپ نے دیکھا کہ بازاروں کے اندر جاتی ہیں، تو وہاں بھی ایک اسکرپٹ پہلے تیار کیا جاتا ہے باقاعدہ طور فلم بنائی جاتی ہے، لوگوں کو آگے پیچھے کیا جاتا ہے اور دکھایا جاتا ہے کہ دیکھیں جی مریم نواز صاحبہ کی کتنی مشہوری ہے اور اسٹوڈنٹس بھی اتنے کتنے پسند کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی ایک اور فلم جو ہے وہ جاپان کے اندر چلائی جانے کی اب کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ اس فلم یہ کامیاب ہوتی ہے یا جو پاکستان میں جس طرح فلمیں پکڑی جاتی ہیں وہاں بھی یہ پکڑی جائے گی، یہ تو اب آنے والا وقت آئے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔